नया दिन नई मुलाकातें। बिलावल भुट्टो जरदारी की क़यादत में पीपल्स पार्टी के वफ्द की वज़ीर-ए-आज़म हाउस में शहबाज शरीफ से मुलाकात हुई। आईनी तरमीम पर तबादला ख्याल किया गया। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ से मुलाकात के बाद बिलावल भुट्टो जरदारी की क़यादत में पीपल्स पार्टी का वफ्द मौलाना फजलुर रहमान की रिहाइशगाह पहुंच गया। बिलावल भुट्टो जरदारी की मौलाना फजलुर रहमान की रिहाइशगाह पर बलूचिस्तान नेशनल पार्टी मेंगल के सरबराह सरदार अख्तर मेंगल से भी मुलाकात हुई। दूसरी जानिब वफाकी काबीना का इजलास बार बार ताखीर का शिकार, ताहाल शुरू न हो सका। सेनेट इजलास का वक्त भी बार बार तब्दील। इजलास अब शाम 6:30 बजे होगा। दोपहर 3 बजे तलब किया गया कौमी असम्बली का इजलास भी ताखीर का शिकार है। अब इजलास शाम 7 बजे होगा। बिलावल भुट्टो की मुलाकातों से मुताल्लिक तफसीलात जान लेते हैं। इस वक्त हमें ज्वाइन कर लिया हमारे नुमाइंदे उस्मान जब्बार ने, जो कि इस वक्त इस्लामाबाद में मौलाना फजलुर रहमान की रिहाइशगाह के बाहर मौजूद है। और इजलासों में ताखीर से मुताल्लिक मज़ीद तफसीलात भी हम जानेंगे अपने नुमाइंदे शहरयार खान से, जो कि इस वक्त डी चौक में मौजूद हैं। सबसे पहले उस्मान जब्बार, आपकी जानिब आएंगे। आप मौलाना की रिहाइशगाह के बाहर मौजूद हैं। इस वक्त तमाम सरगर्मियों का महवर जो है मौलाना की रिहाइशगाह है। इस वक्त वहां पर क्या हो रहा है, कौन कौन सी मुलाकातें हो चुकी और आईनी तरमीम के हवाले से क्या पेशरफ्त हुई है अब तक? जी बिल्कुल इमरान, असल में जब सुबह से हम यहाँ पर आए हैं और यहाँ पर सबसे पहले जो पीटीआई का वफद था उन्हें मौलाना फजलुर रहमान से मुलाकात की और अपने जो खदशात हैं मौलाना के सामने रखे, जिसके बाद वो पीटीआई वफद जो है बानी पीटीआई से मुलाकात के लिए अडाला जेल जा चुका है। उसके बाद अख्तर मेंगल जो है बीएनपी के सरबराह, उनकी जानिब से मौलाना फजलुर रहमान से तवील मुलाकात की गई। और जब उनकी मुलाकात खत्म हुई तो उन्होंने हमसे बात की और कहा कि हमारे दो जो सेनेटर्स हैं उनको अगवा किया गया है। जहाँ मुल्क में सेनेटर अगवा हो तो वहाँ पर किस किस्म की कानून साजी होगी। तो जब अख्तर मेंगल अंदर मौजूद ही थे मौलाना से मुलाकात के लिए, दौरान पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का जो वफद था वो बिलावल भुट्टो की जरदारी की क़यादत में यहाँ पर आया और ताहाल वो दोपहर 1 बजे से अब तक जो है यहाँ पर मौजूद है। और हमारे ज़राए का कहना है कि मौलाना फजलुर रहमान को मनाने के लिए बिलावल भुट्टो ने जो उन्होंने काफ़ी कोशिश की, लेकिन वो तमाम कोशिशें रायगाह गई। जिसके बाद हमने देखा आपसे कुछ देर कबल वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी और नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार भी मौलाना को मनाने के लिए यहाँ पर आ चुके हैं। उस वक्त वो भी दोनों अंदर मौजूद हैं और मौलाना से मुलाकात करें। और मुल्क में जो इंतहाई अहम जो आईनी 26वीं आईनी तरमीम है उस हवाले से उनको मनाने की कोशिश जारी है। हमारे ज़राए का कहना है कि अब से कुछ देर बाद जो मुफाहमत के बादशाह जो हैं मौलाना अपने सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी भी यहाँ पर आ रहे हैं और वो भी मौलाना फजलुर रहमान से मुलाकात करेंगे और अहम जो आईनी तरामीम है उस हवाले से मौलाना फजलुर रहमान को राम करने की कोशिश करेंगे। तो मौलाना फजलुर रहमान का जो मौक़िफ़ है वो हमारे ज़राए का कहना है वो ये है कि उनकी ख्वाहिश है कि जो तमाम अपोजिशन जमातें हैं उन तमाम की मुशावरत से आईनी तरामीम की जाएँ। 1973 का आइन जो है तमाम जमातों की मुशावरत से तैयार किया गया था। तो जो ये 26वीं आईनी तरमीम है इसमें मौलाना फजलुर रहमान की ख्वाहिश है कि जो अपोजिशन की तमाम जमातें हैं उनको जो है मौका दिया जाए, उनकी खदशात दूर किए जाएँ। क्योंकि मौलाना फजलुर रहमान से जब बिलावल भुट्टो ने मुलाकात की तो बिलावल का कहना था कि वो मौलाना को ज़ुबान दे चुके हैं और जो मौलाना ने बात कही है वो वही मौक़िफ़ जो है वो हुकूमत के सामने रखेंगे। और हुकूमत ने कल गुज़श्ता रोज़ जो ड्राफ्ट तैयार किया था वो मौलाना से शेयर किया गया। अलबत्ता मौलाना का ये मुतालबा है कि जब तक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और दीगर जमातें हैं उनकी मुशावरत इसमें शामिल नहीं की जाएगी, वो किसी भी हतमी फैसले पर नहीं पहुँच सकते। तो यही वजह है कि ताहाल मौलाना ने किसी भी किस्म की हामी भरने से इनकार किया हुआ है। उस वक्त जब मैं आपसे ये बात कर रहा हूँ तो जो बिलावल भुट्टो जरदारी समेत वज़ीर दाखिला और नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार भी मौलाना को मनाने के लिए कोशिश कर रहे हैं। मनाने की कोशिशें जो हैं वो की जा रही हैं। शहरयार खान, आप डी चौक पे मौजूद हैं, ये बताइए पार्लियामेंट में आज सेशन होना है, कौमी असम्बली का भी सेनेट का भी, लेकिन बार बार उसका वक्त तब्दील किया जा रहा है। वफाकी काबीना का इजलास भी होना था, वो भी अभी तक नहीं हो पाया। इस वक्त क्या तैयारियां हैं हुकूमत की इस हवाले से? देखिए, कल सुबह होना था वफाकी काबीना का इजलास, फिर शाम को तय पाया कि शाम को होगा। उसके बाद आज सुबह 9:30 बजे इजलास तलब किया गया, वो नहीं हुआ। बताया गया कि 2 बजे होगा, लेकिन उसके बाद फिर ये कहा गया कि जो ज़ोहराना है उसके बाद ये वफाकी काबीना का इजलास शुरू हो जाएगा। लेकिन जिस तरह लम्हा ब लम्हा तमाम ये सियासी सूरत हाल तब्दील हो रही है, बार बार मुलाकातों का अमल जारी है। पहले बिलावल भुट्टो जरदारी ने मुलाकात की वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से। अब से कुछ देर कबल वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ऐवान सदर पहुंचे और उन्होंने सदर मुमलिकत से मुलाकात की है। और इस मुलाकात में 26वीं आईनी तरमीम को मंजूर करवाने के हवाले से तबादला ख्याल किया गया। उसके बाद जो है अब ये तवक्को की जा रही है कि अब से कुछ देर बाद जो है वो काबीना का इजलास शुरू हो जाएगा, क्योंकि तमाम वफाकी वज़रा को वक्त नहीं दिया गया, लेकिन उनको स्टैंड बाई किया गया है कि आप यहीं पर रहेंगे और इजलास होगा। इसीलिए 25 के करीब जो वज़रा हैं और सीनियर रहनुमा हैं पार्टी के, उन्होंने जो है ज़ोराने में शिरकत नहीं की। लेकिन एक भरपूर ज़ोराना दिया गया जिसमें 85 अरकान कौमी असम्बली जो है वो शरीक हुए हैं मुस्लिम लीग नून के। और ये अब जो है
یہ توقع کی جا رہی ہے کہ جب سے یہ معلوم ہوا ہے کہ مسلم لیگ نون کے صدر میاں نواز شریف لاہور سے روانہ ہو چکے ہیں، تو یہاں پر یہ اب کہا جا رہا ہے کہ آج ہر صورت میں ترمیم منظور کروائی جائے گی، لیکن حکومت چاہتی ہے کہ اس پر اتفاق رائے پیدا کیا جائے، اس لیے جے یو آئی کو ساتھ لے کر چلنا چاہتے ہیں، اور اس لیے بار بار جو حکومتی وفد ہے یا پیپلز پارٹی کا وفد ہے وہ مولانا فضل الرحمان سے ملاقات کر رہا ہے۔ اس وقت بھی حکومتی وفد وہاں پر بیٹھا ہوا ہے اور کوشش یہ کی جا رہی ہے کہ یہ جلد سے جلد مولانا اس حوالے سے حامی بنے، اور لیکن جو ہے مولانا فضل الرحمان اس وقت تک پی ٹی آئی کے ان لوگوں کا انتظار کر رہے ہیں جو بانی پی ٹی آئی سے ملنے کے لیے گئے تھے، ان کے جواب کا انتظار ہے۔ جیسے ہی وہ جواب یہاں پر ملے گا اس کے بعد جو ہے آئندہ کا لائے عمل واضح ہوگا، اپوزیشن اپنا لائے عمل اپنائے گی اور حکومت جو ہے وہ اپنا طریقہ کار اختیار کرے گی، جیسے کل بلاول بھٹو زرداری نے کہا کہ ہم ہر صورت یہ ترمیم جو ہے وہ کروا لیں گے منظور۔ کوشش یہی ہے کہ اتفاق رائے ہو جائے، لیکن کوشش یہ کی جا رہی ہے کہ اتفاق رائے ہو، اور مشاورت کا سلسلہ جو ہے وہ اس وقت آخری مراحل میں داخل ہو چکا ہوا ہے۔ عثمان جبار، جیسا کہ شہریار خان بھی بتا رہے تھے کہ پاکستان تحریک انصاف کے چند رہنماؤں کی اڈیالہ جیل میں بانی پی ٹی آئی سے ملاقات ہوئی ہے، تو اس ملاقات کے حوالے سے اب تک کیا تفصیلات سامنے آئی ہیں، اور جو وفد گیا تھا ملاقات کے لیے اس نے کیا بتایا ہے، اور کیا مولانا سے ان کی ملاقات ہو چکی؟ جی بالکل، جب پی ٹی آئی کا وفد صبح یہاں پر آیا تھا تو ان کی جانب سے یہی کہا گیا مولانا فضل الرحمان کو کہ جو آئینی ترامیم تھی اس متعلق ہم نے اپنی سفارشات پیش کی، اور ہم نے یہ ریکویسٹ کی تھی کہ جب تک بانی پی ٹی آئی سے ہماری ملاقات نہیں ہوتی ہم تب تک اس پہ کوئی حتمی رائے نہیں دے سکتے۔ تو یہ وجہ تھی گزشتہ روز جو ہے حکومت کی جانب سے بانی پی ٹی آئی سے ملاقات کے لیے 5 نام بھیجے گئے، جس پر صرف 2 ناموں کی منظوری دی گئی، بیرسٹر گوہر کی، اور جو حامد صاحب تھے ان کو روک دیا گیا تھا، اور بیرسٹر گوہر کو جانے کی اجازت مل گئی تھی، لیکن اس کے بعد پھر بیرسٹر گوہر کا کہنا تھا کہ جب تک ہم 5 نام یہاں سے نہیں جائیں گے تب تک ہم ملاقات نہیں کریں گے، اور صبح صبح وہ مولانا فضل الرحمان کے گھر پر جہاں میں موجود ہوں یہاں پہنچ گئے، ان سے کہا کہ کل ہم سے وعدہ کیا گیا کہ ہماری ملاقات بانی پی ٹی آئی سے کرائی جائے گی، لیکن ہمیں جانے سے روک دیا گیا۔ تو اس کے بعد پھر ان کو دوبارہ اجازت مل گئی 5 بندوں کو، اور وہ 5 جو ہے وہ بانی پی ٹی آئی سے ملاقات کے لیے جا چکے تھے۔ جب ان کی ملاقات میں ہمارا ذرائع کا کہنا ہے کہ بانی پی ٹی آئی نے ان کو جو ہے نا وہ گرین سگنل دے دیا ہے، جس میں 26ویں آئینی ترمیم کے حوالے سے جو ان کی سفارشات تھی جو وہ آج پی ٹی آئی جو ہے وہ مولانا کے ساتھ شیئر کریں گے۔ مولانا فضل الرحمان بانی پی ٹی آئی کی جانب سے جو مشاورت ان کے ساتھ کی گئی بیرسٹر گوہر کے ساتھ اور دیگر ممبران کے ساتھ وہ مولانا کے سامنے رکھیں گے، اور دونوں جو جماعتیں ہیں چاہے مولانا فضل الرحمان ہے یا پی ٹی آئی ہے وہ اپنا مشترکہ جو ڈرافٹ ہوگا وہ تیار کر کے جو حکومتی وفد ہیں ان کے سامنے رکھے گا، اور اس معاملے میں جو بلاول بھٹو زرداری وہ اہم کردار ادا کر رہے ہیں۔ سبھی بلاول بھٹو زرداری جو اندر موجود ہیں، جب وہ 3 گھنٹے ہو گئے ہیں وہ یہاں پر موجود ہیں، لیکن ان کی جانب سے مولانا فضل الرحمان کو منانے کی جو کوششیں وہ تمام رہ گئی، جس کے بعد ہمارے ذرائع کا کہنا تھا کہ ممکن ہے کہ آصف علی زرداری جو ہے وہ بھی مولانا فضل الرحمان سے بات کریں گے یا کم از کم ملاقات کے لیے یہاں پر آ سکتے ہیں۔ تاحال ان کی جو سیکورٹی ٹیم ہے یہاں پر پہنچ چکی ہے مولانا فضل الرحمان کے گھر کے باہر، اور تمام تر جو نگاہیں ہیں وہ اس وقت مولانا فضل الرحمان گھر کی طرف مرکوز ہیں۔ اب دیکھنا یہ کہ کیا آصف علی زرداری جو ہیں وہ یہاں پر آتے ہیں یا پھر ان کی جانب سے یہاں پر کوئی پیغام بھیجا جاتا ہے یا پھر ان سے ٹیلی فونک رابطہ کیا جاتا ہے۔ بہرحال اب تک کی جو صورتحال ہے وہ یہ ہے کہ مولانا فضل الرحمان جو ہے اپنے موقف پر قائم ہے کہ جو 26ویں آئینی ترمیم ہے اس میں حکومت جو مرضی کر رہے ہیں، لیکن اس میں جو مولانا فضل الرحمان کی جو اتحادی ہیں جو اپوزیشن کے جماعتیں ہیں وہ تمام ان کے ساتھ جب تک مشاورت نہیں کی جائے گی تب تک مولانا فضل الرحمان کوئی بھی حتمی رائے نہیں دے سکتے، کیونکہ اسے قبل بھی جب اختر منگل ان کے پاس آئے تھے 3 سے 4 گھنٹے وہ بھی یہاں پر بیٹھے رہے، اور ان کی جانب سے ان خدشات کا اظہار کیا گیا اور گلے شکوے کیے گئے کہ ایک طرف حکومت جو ہے ان سے رابطے کر رہی ہے۔ اس وقت مشاورت جو ہے وہ آخری مراحل میں داخل ہو چکی ہوئی ہے مولانا فضل الرحمان کی رہائش گاہ کے اندر۔ اس وقت دیگر سیاسی قائدین بھی موجود ہیں اور مولانا کو کنونس کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، اپوزیشن جماعتوں کے نمائندے بھی موجود ہیں اور حکومتی نمائندے بھی مولانا کو اس وقت قائل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ بہت شکریہ آپ کا عثمان جبار اور شہریار خان، آپ نے ہمیں تفصیلات سے آگاہ کیا، اور حکومت کا یہی آج پلان ہے کہ آئینی ترمیم کو منظور کیا جائے، اس کے لیے وفاقی کابینہ کا اجلاس ہوگا، قومی اسمبلی اور سینٹ کے اجلاس بھی آج ہی طلب کیے گئے ہیں۔